बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आज का जो हमारा मौजू है, गरूर तकब्बुर से बचो। गनीमत समझ ले मिल बैठने को, गनीमत समझ ले मिल बैठने को। जुदाई की घड़ी सर पर खड़ी है, कुछ दिनों सहले मुशक्कत दीन में, फिर तो बस आराम ही आराम है। तो मेरे प्यारो, ज़िंदगी का कोई पता नहीं है। अल्लाह को राज़ी करो, प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पे चलो। इंसान हर वक्त अल्लाह से डरता रहे, किस हाल में मौत आ जाए कोई पता नहीं है। इसी तरह एक वाक़या है, एक शख्स था, अमीर तरीन शख्स था, 4 बेटे थे उसकी, और इसी तरह 2 बीवियां थी। तो करोड़ों अरबों पति था, मुरब्बों के हिसाब से उसका बाग था माल्टों का। तो कहीं वो जा रहा था तो किसी ने उसको कत्ल कर दिया, मार दिया। जो उसकी लाश थी, मैयत थी, वो पानी में, दरिया में डाल दी। तो वक्त गुजरता गया, वक्त गुजरता गया, तो उसकी जो मैयत है वो पानी के किनारे की तरफ आ गई। तो किसी ने देखा तो वो मैयत थी, पहचाने नहीं जा रहे थे। पुलिस आ गई, तो पुलिस ने, साथ मस्जिद थी, तो पुलिस ने इमाम साहब को बुलाया कि इसका कफन दफन करो, नमाज जनाजा पढ़ाओ। तो इमाम साहब ने कहा कि मैं गुस्ल भी दे दूंगा, तो नमाज जनाजा भी पढ़ा दूंगा, इसका कफन। तो पुलिस वालों ने कहा कि इसका बस आप तो तरतीब बनाओ। तो मस्जिद में ऐलान करते रहे। तो मस्जिद में ऐलान हुआ कि कोई अजनबी है, मुसलमान है, वो फौत हो गया, उसके लिए चंदा दो। तो कोई आता 5 रुपए देता, कोई 10 रुपए देता, इसी तरह चंदा होता रहा। चंदा जब मुकम्मल हुआ तो उसका कफन उसको दिया गया, उसका जनाजा पढ़ाया गया। तो बाद में तहकीक हुई तो ये जो इंसाना मुरब्बों का मालिक था, अमीर तरीन, करोड़ों अरबों पति था। तो मेरे प्यारो, जिंदगी का कोई पता नहीं। इसने कभी सोचा भी नहीं होगा कि मेरे कफन के लिए चंदा इकट्ठा किया जाएगा। तो अल्लाह से डरो, गरूर तकब्बुर से बचो, आज से इख्तियार करो। इसी तरह एक और वाक़या है, एक खूबसूरत लड़की थी, तो वो, उसने तालीम भी उसकी बहुत थी, तो वो डॉक्टर बनी, उसकी नौकरी लगी डॉक्टरी वाले काम में। तो फिर उसके रिश्ते के लिए, उसके बाप जो है ना, उसके रिश्ते के लिए फिक्रमंद हुए, उसके रिश्ता ढूंढ रहे। तो काफ़ी तादाद में उसके हज़ारों के हिसाब से रिश्ते आए, लेकिन वो लड़की अपने आप को जो इंसान, उसको अपने हुस्न पे नाज था, उसके अंदर गरूर था, तकब्बुर था, रिश्तों को रिजेक्ट कर देते थे। ये मुझे पसंद नहीं है, ये पसंद नहीं है, ये फलां है, ये फलां है। तो अपने उसको नाज था अपनी डिग्री पे, अपने हुस्न पे, अपनी खूबसूरती पे, तो कोई रिश्ता उसको पसंद नहीं आता था। तो वक्त गुजरता गया, जितना अच्छा तो अच्छा रिश्ता आता वो रिजेक्ट कर देती थी, इनकार कर देती थी कि ये मुझे पसंद नहीं है, ये फलां है, ये फलां है। ऐसे ही जो इंसान उसमें एतराज़ करती। तो इसी तरह एक दफ़ा वो कोई डॉक्टरेट वाला काम कर रही थी, तो उसको जो इंसान, उसके जो हाथ हैं, हाथों पे कोई ऐसी बीमारी आई, लड़की के हाथों पे कोई ऐसी बीमारी आई कि वो वैसे जवान थी, खूबसूरत भी थी, लेकिन हाथ उसके ऐसे नजर आते थे जैसे कोई बूढ़ी के जो इंसान, बूढ़ी औरत के हाथ हों। ऐसे जो इंसान, उसको कोई बीमारी आ गई थी। तो रिश्ते जो इंसान उसके काम आना शुरू हो गए। तो जो आते वो अपने हाथ छुपाती थी, तो वो जो इंसान उसमें आ जाते थे कि पता नहीं ये हाथ क्यों छुपा रही है। जब वो हाथों को देखते फिर वो इनकार कर देते थे। तो वक्त ऐसा आया कि वो जो इंसान, लड़की रिश्ता करने के लिए तैयार है, लेकिन कोई उससे रिश्ता करने के लिए तैयार नहीं है कि उसके हाथ जो इंसान बूढ़ों की तरह हैं। ये ना हो कि जो इंसान इस पे बीमारी, जिस्म पे बीमारी आ जाए। मकसद है ये हाथ उसके जो इंसान जैसे बुजुर्ग के होते हैं, बूढ़ी औरत के होते हैं, या बुजुर्ग मर्द के होते हैं, 90 साल 80 साल के जैसे हाथ होते, ऐसे उसके हाथ हो गए थे। जो देखता हाथ वो इनकार कर देता। तो आखिरकार उसकी उम्र 40 साल हो गई।
تو کوئی جو ہے نا رشتے کے لیے تیار نہیں ہے. تو آخرکار وہ تھک ہار کے کہہ رہی ہے اس کی بیٹی اپنے باپ سے کہ میری شادی ایک ریڑھی والے کے ساتھ کر دو. تو کیا ہے کہ اس نے جو ہے نا غرور کیا, تکبر کیا, اپنے حسن پہ وہ ناز کرتی تھی, اپنی تعلیم پہ. اب اس سے کوئی رشتہ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. تو غرور تکبر سے بچنا چاہیے. اسی طرح ایک اور واقعہ ہے. ایک امیر ترین شخص تھا, 21 گریڈ کا آفیسر تھا. تو اس نے ایک گھر بنانا تھا, تو اس نے جگہ خریدی. وہاں پر خوبصورت اس نے کوٹھی بنائی, بہترین قسم کا. اس کے پاس مال بھی بہت تھا, رشوت کا, سود کا, یعنی حرام مال بھی تھا. تو امیر ترین اربوں پتی تھا, کروڑوں پتی تھا. تو جب اس کا مکان تیار ہو گیا, کوٹھی وغیرہ اس کی تیار ہو گئی, تو وہاں پر شفٹ ہو گیا اپنی فیملی سمیت. تو جب وہ شفٹ ہو گیا تو ساتھ ہی بالکل قریب ہی مسجد تھی. تو صبح کی اذان ہوئی. جیسے ہی صبح کی اذان ہوئی تو اس کی آنکھ کھل گئی. جب اس کی آنکھ کھلی تو اس کی نیند میں فرق آیا, نیند میں اس کے اثر آیا, خلل آیا. تو اس کے بعد صبح اس نے مؤذن کو بلایا کہ مؤذن کو کہا کہ آپ جو ہے نا سپیکر میں اذان نہ دیا کریں, میری نیند میں خلل آتا ہے. ویسے ہی یعنی سپیکر میں اذان نہ دیا کریں. مؤذن نے پھر نمازیوں سے بات کی. تو نمازیوں نے کہا کہ ہم تو اس میں بوڑھے بھی تھے. انہوں نے کہا ہمارے پاس گھڑی تو نہیں ہے, ہم تو اذان سن کے مسجد میں آتے ہیں, تو ایسے تو نہیں ہو سکتا. تو پھر دوسرے دن پھر اسی طرح مؤذن نے اذان دی صبح کی. تو اس کی جو انسانہ جو امیر ترین شخص تھا, تو اس کی پھر آنکھ کھل گئی صبح کو. اس کو پھر غصہ آیا. اس نے پھر دوبارہ وہ گیا ادھر مؤذن کو جو انسانہ باتیں کرنے لگ گیا کہ میں نے آپ کو کہا تھا کہ آپ نے سپیکر میں اذان نہیں دینی, تو میری نیند میں جو انسانہ میری نیند خراب ہوتی ہے, آپ نے سپیکر میں اذان کیوں دی. اور اس کو تھپڑ مارا. بس اس کو تھپڑ مارنا تھا تو اللہ کی پکڑ آ گئی, اس پہ بیماری آ گئی, اس پہ فالج آ گیا. اس کے ایک ہاتھ ختم ہو گیا, فالج کا اٹیک ہوا. ایک ہاتھ مقصد کام نہیں کرتا تھا. پھر اسی طرح ٹانگ پہ آیا, تو وہ علاج کراتا رہا لیکن کوئی اثر نہیں پڑ رہا. نہ اس کی اب ٹانگیں کام کر رہی ہیں نہ ہاتھ. تو بیماری ایسی شدید تھی. تو اس کی بیوی اس کی خدمت کرتی تھی. تو خدمت کرتے کرتے 1 سال گزر گیا. اس کی نوکری بھی ختم ہو گئی تھی, پیسہ بھی جو ہے نا علاج میں لگ گیا تھا. تو بیوی کو وہ جو ہے نا اکڑ مزاج تھا. بیوی کو بات بات پہ ڈانٹتا تھا, بات بات پہ باتیں سناتا تھا. بیوی بھی تنگ آ گئی. بیوی اتنی خدمت اس کی کر رہی تھی. تو بیوی نے کہا دیکھو میں آپ کی خدمت کرتی ہوں, تو آپ میرے ساتھ ایسا نہ کیا کریں. وہ اور زیادہ غصہ کرنے لگ گیا. تو آخرکار بیوی نے اپنے بچوں کو لیا اور اپنے گھر کی طرف, اپنی ماں کا جہاں اس کا گھر تھا, تو وہاں وہ چلی گئی اس کو چھوڑ کے. تو پھر اس کے بعد جو تھا وہ آفیسر تھا, جو افسر تھا, اس نے بھائی کو پیغام پہنچوایا کہ میری بیوی چلی گئی ہے, آپ میری خدمت کرو, مجھے لے جاؤ. تو اس کو بھائی کو جب پتہ لگا تو بھائی اس کو اپنے گھر لے آیا اور وہیں اس کی خدمت ہو رہی ہے, ٹائم پہ کھانا دیا جا رہا ہے. تو وہاں بھی وہ اکڑ مزاج تھا, اس کے اندر غرور تھا, تکبر تھا. تو اپنی بھابھی کو باتیں سناتا تھا بات بات پہ, یہ چیز صحیح نہیں ہے, یہ فلاں ہے, یہ فلاں ہے. تو بھتیجے جو تھے اس کے وہ بھی باتیں سنتے تھے. تو وہاں پر بھی وہ باتیں سناتا تھا, چھوٹی چھوٹی باتوں پر ٹوکتا تھا, اپنی بھابھی کو باتیں کرتا تھا. تو بھابھی نے پھر اس کی جو بھابھی تھی اس نے پھر اپنے خامن سے بات کی کہ دیکھو آپ کا بھائی بات بات پہ ٹوکتا ہے, ہم اتنی خدمت کر رہے ہیں. تو بھائی نے اس کو سمجھایا کہ دیکھو بھائی آپ ایسا نہ کیا کرو. تو بھائی کو بھی جو انسان باتیں کرنے لگ گیا, اور تو رن مرید ہے اور یہ ہے فلاں ہے. بس اس کے جو بچے تھے بھائی کے, تو اس کو غصہ آ گیا. انہوں کو غصہ آ گیا کہ بھائی ہم اس کو یہاں نہیں رکھیں گے, یہاں نکالو اس کو. تو انہوں نے چارپائی باہر روڈ کے قریب رکھ دی, باہر روڈ پہ ایک طرف. اب جو انسانہ اس کا کوئی نہیں ہے. اب وہ جو انسانہ اس کو بھوک لگی اور دھوپ تھی, اب وہ جو انسانہ کیا کام کر رہا ہے, اللہ کے نام پہ مانگ رہا ہے, مجھے اللہ کے نام پہ دو, مجھے بھوک لگی ہے, مجھے کھلاؤ. اب وہ اللہ کے نام پہ مانگ رہا ہے, کوئی آ رہا ہے اسے پیسے دے رہا ہے,
तो वो कहता मैं पैसों का क्या करूंगा, मुझे रोटी ला के दो। किसी के पास टाइम नहीं था। एक लड़का आया तो आखिरकार उसने जो है ना रोटी ला के दी। जब वो रोटी लेके आया तो वो शख्स कहने लगा कि मुझे रोटी खिलाओ। तो उस लड़के ने कहा देखो बाबा जी, मैंने आपको रोटी ला दी है, मेरे पास इतना टाइम नहीं है कि मैं आपको रोटी खिलाऊं। बस उसने उधर ही रोटी रख दी। तो उस शख्स ने कहा कि आप इधर रोटी बिल्कुल करीब रख दो। अब वो जब करीब रोटी रखी तो अपने पाँव के पंजों से और ऐसे ही हाथों से और हाथ मिलाकर पाँव के पंजों से रोटी खा रहे हैं। अब देखो वो अल्लाह के नाम पे मांग रहा था और कैसे उस पे जो है ना अल्लाह का अजाब आया। क्या है कि उसने गरूर किया, तकब्बुर किया। तो हमें जो है ना अल्लाह से डरना चाहिए, तौबा इस्तिगफार करना चाहिए। जिंदगी का कोई पता नहीं है। तो मेरे प्यारो, आजिज़ी इख्तियार करो, अपने आप को छोटा समझो, अपने आप को छोटा समझो, बड़ा ना समझो। तो अपने आप को जो है ना आला ना समझो कि मैं जो है ना दूसरे को हकीर ना समझो। तो क्या है कि अपने आप को छोटा समझे बंदा, दूसरे को बड़ा समझे, दूसरे को जो है ना अच्छा समझे। तो आज से इख्तियार करनी चाहिए। अल्लाह पाक से दुआ है, अल्लाह पाक हम सब से राजी हो जाए, अल्लाह पाक हम सबको पूरे दीन पे चलाए। बयान करने में कोई कमी कुताही होगी है तो अल्लाह पाक माफ़ फरमाए।